शराब की खाली बोतलों का मामला रहा। ब्रांडेड ये किसी कंपनी की थी जो रेस्ट हाउस समानी PWD के अहाते से हुई थी बरामद और बिल्कुल साथ मुंसलिक है कश्मीर प्रेस क्लब समानी रजिस्टर्ड और साथ शाहरा महकमा शाहरात के दफातर। ये तस्करा करके ही बात को स्टार्ट लेना मजबूरी है, वरना हम शॉर्ट एपिसोड में आपको सिर्फ ये बताना चाह रहे हैं कि इस मामले की अब अखलाकी सूरत हाल और कानूनी और इसके माशरती और सियासी और समाजी असरात पे बात चल रही है। ये मीडिया ट्रायल है मेरी जानिब से बासियत सहाफ़ी, बासियत क्राइम रिपोर्टर, कि शराब की बोतलें निकली और वो उन पे एपिसोड बना, रिपोर्ट हुई, मीडिया रिपोर्ट चल गई, मीडिया ऑन एयर कर गया और फिर वो चंद सेकंड्स में, आप सेकंड्स को 60 सेकंड्स का 1 मिनट, आप इसको अगर 200 सेकंड्स 300 सेकंड्स कर लें, सेकंड्स में ही रखें, क्योंकि बिल्कुल फ्रंट पे वो लोग खड़े हैं रिपोर्टर सहाफ़ी जिन्होंने ये सब कुछ देखा और रिपोर्ट बनाकर अपलोड की और वायरल की। अब बात ये चल रही है कि इतने दिन बीत रहे हैं, उस रिपोर्ट पे एसी साहब के अहकामात हुए कि जनाब SHO मुझे रिपोर्ट दे। SHO ने तफ्तीशी को कहा, तफ्तीशी SHO हैं हमारे नवीद आतिफ और तफ्तीशी थे इरफान, उन्होंने रिपोर्ट दी कि जनाब मैंने लड़कों से पूछा है PWD के मुलाजमीन या महकमा तामीरात के मुलाजमीन, उन्होंने कहा जी हमें नहीं पता। अब वो रिपोर्ट आगे नहीं बढ़ रही, तो अगर इसी को रेफरेंस हम कोड कर लेंगे तो फिर ये बात SHO जो पुलिस थाना चौकी है और जो यहाँ पर सब डिवीजनल मजिस्ट्रेट हैं मोहतरम सैयद कलीम अब्बास शाह साहब असिस्टेंट कमिश्नर, उन्हें हमारे क्राइम रिपोर्टर के तौर पर भी और सहाफ़ी के तौर पर भी और मीडिया पर्सन के तौर पर भी ये हमारा हक है मीडिया का कि वो हक़ाइक़ तक रसाई और मालूमात तक रसाई ले। उस कानून के तहत हम इन दोनों के बयानात लेना चाह रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ और काम भी जारी रखेंगे। वो ये तकाजा है कि जो उस रेस्ट हाउस के इर्द गिर्द हैं, वहाँ पे दुकानदार हैं, कुछ चुंगी काटने वाले हैं, मेडिकल स्टोर, एक क्लिनिक है, वहाँ साथ बैंक है, AJ के जम्मू कश्मीर बैंक है, फिर नादरा का दफ्तर है, कुछ शॉप्स हैं, कोई एक होटल है, बहुत अहम तरीन मसरूफ़ तरीन जगह पर यह रेस्ट हाउस है और फिर वहाँ आने जाने वाले लोग हैं, मुलाजमीन हैं। मैं इनके लाइव तबसरा लेना चाह रहा हूँ और आज का ये एपिसोड, हमारा ये एपिसोड जो इस वक्त आप सुन रहे हैं, इसके मुताबिक इतला कर रहा हूँ कि वो अपने आप को ज़हनी तौर पर अलर्ट कर लें। तमाम गुजरने वाले लोग भी, आम शख्स भी जो समानी से ताल्लुक़ रखता है, रियासत का नुमाइंदा है, रियासत का बाशिंदा है, और जो दुकानदार हैं, जो राह गुज़र है, वो ये मैं पूछूँगा कि भाई साहब आप मोहतरम, आपने ये बात सुनी कि समानी रेस्ट उसके हाथे से शराब की खाली बोतलें बरामद हुई थी और फिर वो चारी हो गई, गायब हो गई और फिर उस पर वीडियो रिपोर्ट चल रही है और बार बार। तो अगला बंदा फर्द मुझे कहेगा जी मैंने नहीं सुना, तो फिर मैं ये उसका कहूँगा तो फिर आप बाकी वीडियो बहुत देखते हैं, हाँ जी देखता हूँ, और भाई टिकटॉक है जी बहुत देखता हूँ, लोग ये कहेंगे। तो हमारा ये सवाल पैदा होगा कि इन लोगों का ज़मीर, इन लोगों के ईमान की कैफियत, इनकी दीनी और नारे लगाने की कैफियत और सियासत करने की ये पैमाइश होगी, ये हम नापेंगे कि इन लोगों की ज़हनी इखलाकी सतह क्या है। कि एक आदमी कहता है जी मीना पूछो, आला जी फजलमान साहब मैं क्या करां, दूसरा कहेगा जी हमने सुना है जी हम कुछ नहीं कह सकते। तो ये रंग बिरंगी बोलियां मैं आपको सुनाना चाह रहा हूं ताकि एहलियान समानी में जो शऊरी कमी है कुछ हद तक पूरी हो, सारी तो पूरी होने से रही, लेकिन इनकी असल शनाख्त, इस अवाम के अंदर गैरत ईमानी, जिसका मतलब है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, कलमा पढ़ते हैं, फिर कुरान पाक पे हमारा अकीदा है, अल्लाह की कलाम है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी रसूल है, उनके अहकामात हैं। और ये मानने वाले क्या कहेंगे, ओ जी छोड़ो जी, मुझे अब कुछ ने कहा, वो फजलमान साहब और साहब इस बात को छोड़ भी दें। अब मैं उनको भी कोड करूँगा जिन लोगों ने आइंदा आज के बाद मुझे ये कहा कि जी मगरू ले जाओ जी, कुदर मगर चढ़ गए हो, अब वो भी कोड होंगे
کہ آج مجھے فلاں نے یہ شخص کہا. یہ ویڈیو آپ کو نہیں پسند, آپ اس کو بار بار دیکھ کے تنگ آ رہے ہیں. کچھ لوگ مایوس ہیں کہ صحافی چودھری فضل الرحمان ایک ہی خبر کو بار بار جناب پیچھا کر رہا ہے. تو میں اس کو جاری رکھوں گا. جن کو نہیں پسند نہ دیکھیں, چھوڑ دیں. جن کو کمنٹ کرنا ہے وہ کمنٹ کریں. اور جو شراب بیچنے والے تھے, بیچتے ہیں, آئندہ بھی بیچتے رہیں گے, منشیات فروش, اس میں سیاست کرنے والے, بڑے بڑے سیاستدان, بڑے بڑے چیئرمین, وائس چیئرمین, بڑے بڑے لوکل کونسلر, بڑے بڑے صحافی, یہ سب کہیں نہ کہیں ملوث نہیں ہے. میں نہیں کہہ رہا ہے, اگر کر کے کہتا ہوں, اگر ہے نہیں ہے تو پھر انہیں بولنے میں اب تک کیا پرابلم تھی؟ یہ بولے کیوں نہیں, انہوں نے کوئی رائے نہیں دی, کوئی کمنٹ نہیں کیا. یہ رہی جی آج کا ہمارا ایپیسوڈ. اگلے دفعہ ہم آگے بڑھ رہے ہیں تو لائیو جو لوگ اس کے بعد یہ میرا ویڈیو رپورٹ سنیں گے, یہ میرا ایپیسوڈ, وہ تیار رہیں. کوئی راہ چلتے شخص کو بھی میں پوچھ سکتا ہوں, اور ایڈوکیٹس یہاں وکلا کچہری میں کھڑا ہوں, یہاں ان کو بھی پوچھ سکتا ہوں. یہاں منشی ہیں ان کو کوئی راہ گزر ہے, کوئی پولیس والا ہے, کوئی دکاندار ہے, کوئی فوٹو اسٹیٹ والا ہے, اس سے بھی پوچھ سکتا ہوں. کوئی ٹرانسپورٹر کہ جناب آپ کیا کہتے ہیں کہ خالی بوتلیں نکلیں اور پھر وہ رپورٹ ہو جائیں اور پھر وہ غائب ہو جائیں, اور پولیس کہہ دے کہ کچھ نہیں ہوا جی, وہ نہیں لبے, تو کیا باقی واردات میں بھی ایک آدمی اپلیکیشن دے گا جی مجھے فلاں نے مارا, تو پولیس تفتیش کرے گی, پرچہ نہیں کاٹے گی, ان کو پوچھنے جائے گی, اور جس پہ الزام ہوگا وہ کہے گا جی میں تو کوئی نہیں ماریا, تو کیس تو ختم ہو گیا. یہ اتنا کسی کو فدو بنانے کی ضرورت نہیں ہے. اس سطح پہ مت جائیں, اس کو ضد مت بنائیں. یہ ایک ٹرائل کیس ہے اور میں اس پہ میڈیا ٹرائل کر رہا ہوں. اس ٹرائل کی زد میں اب عوام کا نمبر ہے. جن لوگوں نے بوتلیں اٹھائی وہ وہیں کے ملازمین ہی ہو سکتے ہیں, جو میرے شاید ریلیٹیو ہیں ان کا بھی نمبر ہے, لیکن وہ آ چکا, اس کو ہم میڈیا رپورٹ پہ نہیں لا رہے دانستہ. ان کا نمبر کسی وقت بھی لگ سکتا ہے. باقی لوگ کہاں ہیں؟ بات ختم ہو گئی. بات کہ چیئرمین ٹاؤن کمیٹی کی آواز نہیں آئی, وائس چیئرمین کی آواز نہیں آئی, لوکل کونسلر امیدوار سابق بڑے بڑے متحرک مجھے نظر آتے ہیں. میرا چائی کا علاقہ ہے, بارڈر کے ساتھ مرکزی مقام ہے سمانی ہیڈ کوارٹر کے, وہاں کے لوکل کونسلر, وہاں کے چیئرمین کی بہت بڑی ماشاءاللہ داڑھی ہے, سنت نبی رکھی ہوئی ہے, لیکن وہ بھی خاموش ہیں. وہ جی ٹرک, جن لوگوں کے ایمان کی اخلاق کی سطح یہ ہے وہ قیادت کے بھی شوقین ہیں اور بھاگ بھاگ کے بھنگڑے بھی ڈالتے ہیں اور ڈانس بھی کرتے ہیں ووٹ دینے کے ساتھ ساتھ. تو چلیے اگلے لمحے کیجئے گا انتظار. ہمیں لائیو ہوتے ہوئے یہ خیال رہے کہ میں بتا کے نہیں آؤں گا, اچانک آؤں گا. عالی نیوز کے پلیٹ فارم سے مملکت جموں کشمیر, اس کا غربی جموں کا ضلع بھمبر, اور میں چودھری فضل الرحمان سمانی کچہری سے آپ سے رہا مخاطب. اللہ حافظ.